टीम नवाज ने न्यूज़ टीवी नाज़रीन मुखातब नाज़रीन, आज का मौजू ये है, बात के पीछे भी एक बात होती है, सारी की सारी वो बात होती है। मौजू ये है कि जनरल बाजवा ने जो बयान दिया है सहाफ़ी एक को कि अगर नवाज शरीफ मेरे खिलाफ बयानियाँ नहीं छोड़ेगा, उस सहाफ़ी ने सवाल किया ना कि अगर आपके खिलाफ बयानियाँ बनाता है या जनरल बाजवा के साथ और जनरल बाजवा के खिलाफ बयानियाँ बनाता है या जनरल फैज़ के खिलाफ बयानियाँ बनाता है, बताएं फिर आपका रिएक्ट क्या होगा। उन्होंने कहा कि ये फौज नहीं करने देगी, ये अपने सब साबिक आर्मी चीफ के खिलाफ बयानियां फौज नहीं बनने देगी या फौज साहब की बात नहीं होने देगी, नहीं साहब होने भी नहीं देगी। ये शाहरुख नाम में कुछ बातें की, कुछ बराह रास्त बातें कर दी जनरल बाजवा ने सहाफी को। नादर ये बात जनरल बाजवा को क्यों करनी पड़ गई, यही मैं बात करूंगा कि जनरल बाजवा को इसलिए करनी पड़ गई कि नवाज शरीफ ने चंद दिन पहले वो बात की थी। बात ये की थी कि मीडिया टॉक की थी, मीडिया टॉक में ये बात की थी कि जनरल फैज, जनरल बाजवा और जो जज साहबान थे साबिक, जिनके वो नाम लिए नहीं लिए, जिनके नाम ले लिए थे, कुछ के नाम नहीं लिए थे, उनकी बात भी कर रहे थे कि वो तबाही के जिम्मेदार वो हैं। जब ये बात की थी उसके बाद मीडिया के अंदर एक कुरान मच गया था कि नवाज शरीफ ने ये बात कर दी, बयानिया ये हो गया, फौज के खिलाफ बयानिया हो गया। बेसिकली फौज के खिलाफ बयानिया तो नहीं था, ये तो जो जनरल थे जिनके नाम आ रहे थे मुल्क के इस हालात में बचाने के लिए, तो उनकी बात नवाज शरीफ ने की थी। और नवाज शरीफ ने ये बात की, जिसको नवाज शरीफ ने ये बात की तो उसको शहबाज शरीफ वापस जाना पड़ गया। आपने नोट किया होगा, शहबाज शरीफ वापस लंदन जाना पड़ गया। जिस समय उसने लंदन जाने के बाद उसको नवाज शरीफ से मुलाकात करनी पड़ गई और मरियम नवाज को भी ने समझाना पड़ गया कि अब्बा जान आप बयानिया वही आपका ही चलेगा, मगर ये बात होगी कि बयानिया आपका ही चलेगा, इत्तेसाब जनरल बाजवा का भी होगा, जनरल फैज का भी होगा और जज साहबान का भी होगा, मगर बात ये होगा कि आप हम चुप कर दें। क्योंकि इसलिए चुप कर दें कि उनको यानी कि पब्लिक को ये कंसेप्ट नहीं जाना चाहिए कि ये जो सिविल ने जनरल बाजवा और जनरल फैज का इंतजाम करने की बात की या करवा रहे हैं, मगर बयानिया यही होगा। नाज़रीन बात दे रहे हैं, समझाने वालों ने जाकर क्या समझाया नवाज शरीफ को? नवाज शरीफ को ये नहीं समझाया कि आप बयानिया से बात आ जाए, ये बात आपको सामने निकल आएगी। मैं अंदर की बात, पीछे की बात कर रहा हूँ। उन्होंने जाकर नवाज शरीफ को ये कहा कि आपका बयानिया नहीं चलेगा, मगर आप मुठ रखो, चुप कर दंड बट जाओ, आप मुठ रखें, आप खामोश हो जाएं, बयानिया आप का चलेगा, मगर फौज के अंदर से ही तसाब होगा, फौज के अंदर से ही कुछ जज यानी कि फौजी अदालतें बिठाकर और फौजी इंक्वायरी करवा कर इनकी जनरल बाजवा की इंक्वायरी होगी, जनरल फैज का भी की इंक्वायरी फौज के अंदर से ही होगी। अगर जनरल बाजवा की इंक्वायरी फौज के अंदर से होगी, जनरल फैज की इंक्वायरी फौज के अंदर से ही होगी, अगर ये कसूरवार पाए गए तो हमको जरूर सजा मिलेगी। तो नाज़रीन इनके खिलाफ तो बड़े बड़े सबूत हैं। जब इनके खिलाफ बड़े बड़े सबूत है, वो जो फौज के अंदर अदालत लगेंगी उसके ऊपर उनके जरिया बैठेगी, उसके ऊपर सबूत के पलंदे रखे जाएंगे, तो फिर इनको सजा मिलेगी। नाज़रीन फिर एक और जनरल, अब देखो जब नवाज शरीफ ने ये बयानिया थोड़ा सा खामोश हो गया और राना सुनवाला ने बात की कि हम तो जी मुल्क के फलाह की बात करेंगे, हम तो ये यानी कि बदला लेने की सियासत नहीं करेंगे, और उसने ख्वाजा आसिफ भी बात ये की और शहबाज शरीफ ने भी ये बात कर रहा है, मीठी मीठी बातें कर रहा है, क्योंकि उन्होंने कहा था कि बयानिया आप ही का चलेगा नवाज शरीफ साहब, मगर आप खामोश हो जाएं। अब मगर ये होगा उनका इत्तेसाब जो है वो फौज ही करेगी, फौज इत्तेसाब करेगी, फौज ही कैफे किताब पहुंचाएगी जिन लोगों ने इस मुल्क को इस तहाने पर ले जाया। अगर जज साहबान के अंदर जो लोग करप्ट थे, जिनकी बात की है, नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि ये क्या नाम है उनका, खोसा साहब नहीं, या बाबा जैन थे वो, साकिब निसार जो वगैरह वगैरह जो जज साहबान हैं, उनके खिलाफ जो नवाज शरीफ ने बात की है कि भी इनको भी कटारे के अंदर लेके आया जाएगा, तो वो भी जस्टिस ईसा साहब जो हैं वो उनकी इंशाल्लाह वो तहकीकात करवाएंगे, मगर जिस अदारे के अंदर होंगे उस अदारे के अंदर इंसाफ होगा। ये बात ठीक है, अगर जिस अदारे के अंदर हो उस अदारे के अंदर इंसाफ हो जाए तो हमें तो इंसाफ से कर देना। जितनी पार्टियां के नुमाइंदे हैं या जो पार्टी के नुमाइंदे भी नहीं है, उनको क्या गर्द है, इत्तेसाब हो, जो इस मुल्क को इस दहाने तक लेके आए हैं उनको सजा, कैफे किताब सजा मिले। अगर फौज के अंदर से इत्तेसाब होता है तो अच्छी बात है। नवाज शरीफ खामोश हो गया, ठीक है। आप देख जनरल आसिम मीर साहब ने बात क्या की, बड़ी वो बात नोट करने वाली है। आपने फरमाया कि जो अदारों के अंदर करप्ट अनासर हैं उनका कोर्ट मार्शल किया जाएगा, जो अदारों में जो बॉर्डर में आने जाने की स्मगलर में मुलव्वस पाए गए, मगर सियाने कहते ने
کہیں پہ نگاہ، مگر آپ نے فرمایا ترازو برابر کا رکھیں گے. جنرل باجوہ، جنرل آصم منیر نے جو بات کی ہے نا، ترازو برابر کا، جو کرپٹ پایا جائے گا اس کا کورٹ مارشل ہوگا. مطلب کیا؟ جب فیلیں سامنے آئیں گی، اگر جو فیلیں سامنے آ گئی اس کے اندر یہ جنرل باجوہ اور جنرل فیاض کے جو بھی پلندے سامنے آئے، جو وہ جو کیا نام ہے پیزے والا، جو پیزے والا جنرل تھا ہے، تو وہ اس نے کیا کیا جو کیے کارنامے انجام دیے. جو فیلے سامنے آئیں گی فیصلے، جب فیلے سامنے آئیں گی فیصلے بھی پھر سامنے آ جائیں گے. ناظرین بات یہ ہے، 100 باتوں میں ایک بات، نواز شریف کو اس لیے خاموش کیا گیا ہے. نواز شریف اس لیے خاموش ہوا ہے کہ نواز شریف کا بیان ہے، جب ایک بندہ ہے، ایک بندے کا زور لگاتا ہے کس چیز کے اوپر تو وہ کام ہوتا ہے. ایک بندے کا زور بھی نہیں لگتا تو کام ہو جاتا ہے. بندے کو زور لگانا بہتر ہے کہ زور کے بغیر وہ کام ہونا بہتر ہے. نواز شریف کے بغیر زور لگائے کام ہو رہا ہے. نواز شریف کو کیا ضرورت ہے بولنے کی؟ وہ نہیں بولے گا. جب تک نواز شریف کا بیانیہ سامنے نظر آنا شروع ہو جائے گا، نواز شریف نے کیوں بولنا ہے؟ نواز شریف کو کام سے غرض ہے. تو اس لیے جب اس میں دیکھیں اپنے جسٹس فیاض عیسیٰ صاحب نے بات کیا کی تھی، بات ذرا غور کریں. جسٹس فیاض صاحب نے بات کیا کی تھی، مٹی پاؤ پالیسی اب نہیں چلے گی. مٹی پاؤ پالیسی اب نہیں چلے گی. اب جو کیفے کتاب جن لوگوں نے اس ملک پر لگایا، اس جگہ میں ڈالا تھا، کھائی میں پھینکنے کی کوشش کی، تو ان کو ہی کیفے کتاب بچایا جائے گا. مطلب کیا؟ اب مٹی پاؤ پالیسی نہیں چلے گی. یہ شارق کنائی کی بات ہوتی ہے. جنہوں نے اس ملک کے اندر یہ کیا ناظرین، ان کا حساب ضرور ہوگا. جیسے فیض نے بات یہ کی کہ اب مٹی پاؤ پالیسی نہیں چلے گی. مطلب کیا مٹی پاؤ پالیسی نہیں چلے گی؟ جنہوں نے جیسے نواز شریف نے کہا تھا مٹی پاؤ پالیسی نہیں چلے گی، اور بھی جو اس چیز کے حامی ہیں، بات کسی کے لیڈر ماننے کی نہ ماننے کی بات نہیں ہو رہی، کسی کو جیسا صاحبان ماننے کی یا نہ ماننے کی بات نہیں ہو رہی. جو حق جانر بات کرے، کوئی بھی کرے، کسی پارٹی کا ایون کرے، اس کو تائید کرے، اس کو تعریف کرے. کیا مجھے بتائیں کہ جنہوں نے اس ملک کو اس کھائی میں گرایا ہے، کیا ان کا تصاب نہیں ہونا چاہیے؟ بتائیں، ہونا چاہیے نا. اگر ان کا تصاب چاہے کوئی بھی این نون شین جو بھی کر رہا ہے، اے ٹو زیڈ کوئی بھی کرے، ہم ان کو خراج تحسین پیش کریں گے. ان کو کہیں گے بڑے گڈ ویل ڈن، گڈ، بہت اچھا کام کر رہے ہیں آپ، بالکل ٹھیک کام کر رہے ہیں. کوئی بھی کر رہے ہیں، چاہے ان کا سیرا کسی کے سر بھی چلا جائے، یہ کام کرنے میں، کس کام کرنے میں؟ جو جنہوں نے ملک کے اندر کھائی میں اس ملک کو آئی ایم ایف کے سامنے ہاتھ پیر باندھ کے پھینک دیا. اب ہاتھ کھلنے شروع ہو گئے ہیں، پاؤں میں کھلنے شروع ہو گئے ہیں. تو جب ہاتھ اور پاؤں کھلنے شروع ہو گئے ہیں تو اس کے بعد جب اپنے وجود میں واپسی ملک آ جائے گا انشاءاللہ. ان کا کلا کما ناظرین ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس لیے جنرل باجوہ کو بات کرنی پڑ گئی. کیوں کہ جنرل باجوہ اس لیے بات کرنی چاہیے تاکہ نواز شریف کو میں اکساؤں. جب نواز شریف کو میں اکساؤں گا، نواز شریف جذبات میں آ کے اور بیان دے گا. جب نواز شریف جذبات میں اور بیان دے گا تو پھر میری جو تصاب کا معاملہ پیچھے رہ جائے گا. پر ایسے نہیں ہوگا. اس جنرل باجوہ پر بانب گیا کہ یہ بات اندر خانے سے نواز شریف چپ کیوں کر گیا، تاکہ اندر سے ہی تصاب ہوگا، ادارے کے اندر سے تصاب ہوگا، جو ملک کو، عوام کو. ناظرین بات پتہ ہے کہتے ہیں، ایک ہوتا ہے انسان، کسی کو چلو جی کسی کو آپ دھوکھا، ایک دو کو تین کو دھوکھا دیا، مگر وہ بھی غلط ہے، اس کو ہم اچھا نہیں کہہ رہے. ایک ہوتا ہے کہ ہم کروڑوں سے زیادہ لوگوں کو دھوکھا دیا اور لوگوں کو عجیب زندگی کی ان کی. ناظرین یہ تو پھر بڑا حساب دینا پڑتا ہے. جتنے کوئی دنیا داری کے عہدے پہ ہوتا ہے نا، اس پہ اتنی زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے، اس کو اتنی کڑی سزا ملتی ہے، اس کو اتنی ہی کڑی سزا ملتی ہے. جیسے ایک بندہ کو جانور رکھ لیتا ہے نا، جانور رکھ لیتا ہے گھر میں، یا کوئی ملازم رکھ لیتا ہے، ان کے ساتھ انسان اچھا کھانا ہے انہیں اچھا دیتا ہے، ان کو جانوروں کو اچھا چیزیں نہیں کھلاتا، تو اس کا حساب ہوتا ہے. کیونکہ وہ اللہ فرماتا ہے کہ اس کو ان کا تیرے اختیار میں تھا، تیرے پہ واجب تھا یہ کہ ان کی دیکھ بھال کرنا. تو ناظرین یہ بات ہوتی ہے کہ ایک اتنی رائے کے اوپر حکومت کرنا تو پھر ان پہ واجب تھا، یہ واجب کے اینڈ فرض تھا ان کے اوپر کہ انہیں حکومت عوام کو ریلیف دیتے، عوام کی کے منہ سے نوالا چھینتے. عوام کو اب عوام رو رہی ہے، بجلی کے بل دیتے ہیں روتے ہیں، جو کسی کا روتے ہیں. جناب پی ٹی جناب باجوہ کے دور میں جو پی ٹی کی حکومت تھی، وہ لوگ روتے تھے تب بھی، تب کا ملبہ گرا، ابھی تک ملبہ گر رہا ہے، اٹھایا جا رہا ہے. تو اس لیے ناظرین احتساب ہوگا، کڑا احتساب ہوگا. خاطر جمع در رکھو، انشاء احتساب ان کا ہوگا، ضرور ہوگا، ورنہ کچھ بات نہیں چلنے کی. اب احتساب ہوگا، کڑا ہوگا، کڑا ہوگا، کڑا ہوگا انشاءاللہ.